अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? ठीक है, माशाल्लाह। अच्छा बच्चों, चलिए आज का सबक पढ़ते हैं। अच्छा बच्चों, हमने केजी के उर्दू की किताब में पहले हुरूफ तहज्जी पढ़े और फिर शरारती हुरूफ पढ़ लिए। शरारती हुरूफ के बाद मुसव्वतों का तारुफ किया। उसके बाद हमने पहले अलिफ के 2 हरफी अल्फाज पढ़े और फिर अलिफ के 3 हरफी अल्फाज पढ़ लिए और अब हम अलिफ के 4 हरफी अल्फाज पढ़ेंगे। क्या करेंगे आज? अलिफ के 4 हरफी अल्फाज। तो चलिए, चूचू क्या कह रहा है? अलिफ के 4 हरफी अल्फाज पढ़े। चूचू वही विद अलिफ सलोर हरफुन वाला अल्फाजुल वाले सही ना? नंबर मुझसे को मखके खमंग द अलिफ 2 हरफुन वाला लफ्ज़ वो ब्याम 3 हरफुन वाला लफ्ज़ उस बद्रे सलोर हरफुन वाला लफ्ज़ वायुनन। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है? Agora yo o ba da so harf شو da مونږ ویلو کنه 2 حرفی لفظ کې ویلو مونږ با او با دو دغه شو. اوس دا با او با دا سو شو دو دا شو. دا دواړه چې وځي کو با با دا سری با او دا سری با دواړه یو ده کې با با شاباس با با دا د الف سلور حرف لفظ شو. یعنی دیکي سلور حرفونه دي، یو با شو، یو الف شو، بیا بل با شو، بیا الف شو. صحیح ده؟ اچھا دا سری بو او با دا مونږ ویلو په 2 حرفي لفظ کې کنه بو او با او جو او جا دا مونږ ویلو شاباس. دا مونږ ویلو با او دا مونږ ویلو جا او دواړه یو دی کې با جا شاباس. اوس پو او پا یو حرف د الف سره یو حرف دا شو او پو او پا او د الف سره یو حرف دا شو دو دا شو دو دا شو سو شو سلور دا یو سری پا دې ځان لسیز دی پا او دا بل پا نو پا پا دواړه یو دی کې پا پا سشو پا پا شاباس. پو او پا ل او لا سشو پا لا. پو او پا ن او نا پا نا شاباس. تو او تا ر او را تا را. تو او تا ل او لا تالا. جو او جا ل او لا جالا. چو او چا ر او را چارا. چو او چا چو او چا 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 چا. دو او دا دو او دا دا دا. دا وګوره شرارتي حروف دي، اینه تاسو یو بل نه جدا جدا دي بالکل. دام شرارتي حرف ته او الف هم شرارتي حرف ته دی، یو بل سره نه مرګري کیږي، نه ځان جدا جدا راغلي. دو او دا ل او لا دا لا. سو او سا ر او را سارا.
क ओ का, ल ओ ला काला, ग ओ गा, य ओ या गाया, ल ओ ला, त ओ ता लाता, म ओ मा, र ओ रा मारा। शाबाश। म ओ मा, ल ओ ला सशु माला, न ओ ना, न ओ ना, क्या है ये? ना ना। अच्छा, और ये ह ओ हा, र ओ रा हारा। शाबाश। अच्छा बच्चों, अब चूचू क्या कह रहा है? चूचू कह रहा है अलिफ वाले अल्फाज तलाश करें और सिर्फ उसी पत्ती में रंग भरे जिसमें ओ मौजूद हो। तास्तो हुई आगा अल्फाज तलाश के चिपागे के ओ रागले दे और आगे के रंग वर के रंग भरे। शाबाश। उस पदे के गोरे चिपकम के ओ रागले दे उस दाव गोरे बो वो बो लो वो लो बोलो। पदे के अलिफ शता निश्ता नदाबा कलर नको। शाबाश। तो ओ ता, र ओ रा तारा। इसमें अलिफ है, अलिफ फकिश्ता बिल्कुल योदाद अलिफ योदाद नदाबा कलर को। तो ओ ता, ल ई ली ताली। अधिक अलिफ शता बिल्कुल दाद पके तो ओ नदाबा कलर को। शाबाश। ज ओ जा, ल ओ ला। अधिक दालिफ शता शाबाश। शता पके ज ओ किमश्ता, ल ओ दामश्ता दाबा कलर को। द ओ दा, द ई दी दादी। देखिए अलिफ शता बिल्कुल शता दादे दाबा कलर को। पदे किम दादे अलिफ शता दे जाता उस तो नजर रादी बिल्कुल। मो ओ मा, र ओ रा। एक दालिफ शता यस दालिश्ता पके दाबम कलर को। सही था। शाबाश। अच्छा बच्चों, आज की अच्छी बात, लड़ाई झगड़ा हरगिज ना करे। लड़ाई झगड़ा हरगिज ना करे। जंग झगड़ेबा बिल्कुल न को। सब न को जंग झगड़े द नन खबर कम योदा चिमुंबा जंग झगड़े न को, क्योंकि अल्लाह ताला को सुलह से रहने वाले लोग पसंद है। अल्लाह ताला कम खलक वक्त दी छि कम खलक जंग झगड़े न कई यो बलसरा रोगा कई। सही ना तासो द नन बात पर झगड़े कवे ना और जो सोख झगड़े किन ब्या बस सही अल्लाह ताला बख्वाख नहीं। सही ना कि कम खलक जंग झगड़े न कई आगा द चा ख्वाख हुई अल्लाह ताला द चा अल्लाह ताला। अच्छा बच्चों, अब आप क्या करेंगे? ओ यानी अलिफ के 4 हरफी अल्फाज पढ़ेंगे। ठीक है। उस बतासुदा लफ्जुन उलवले सिंचर तमा हुए ब ओ बा ब ओ बा बा पदी तरीके दा टूल लफ्जुन बा उलवले। सही था।
अलिफ के 4 हरफी अल्फाज पढ़ने के बाद फिर आप क्या करेंगे? ब्या बसकवे चिदा अलिफ 4 हरफी अल्फाज उलवले ब्याबा दा एक्टिविटियों के बिल्कुल पदे के बा अग अल्फाज तलाश के चुपागे के अलिफ शता और अगबा रंग भरे सबों के रंग भरे पागे के बा रंग वर के पकम की पकम लफ्ज की अलिफ रागले सही ना? शाबाश। तो चलिए शुरू करें। अल्लाह हाफिज़।